नहमदी नसल्ली नसल्लिम अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। प्यारे प्यारे मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और बहनों, मैं फिर से आपके सामने अल्लाह के सफ़ीर से अबुल क़ासिम जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का 26वां हिस्सा लेकर आपके सामने हाजिर हुई हूँ। आप सब भी इस वाक़े को कुरान और हदीस की रोशनी में सुने और मोतबरीन की किताबों के हवाले से अल्लाह के सफ़ीर से मैं ये बयान आपके सामने अबुल क़ासिम जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का 26वां हिस्सा पेश कर रही हूँ। गौर से समाअत फरमाएँ और लोगों को भी यानी इस वाक़े को शेयर करें, फॉरवर्ड करें, सवाब दारैन हासिल करें। आइए मैं वाक़े की तरफ चलती हूँ। हज़रत जुनैद बगदाद के जानशीन हज़रत शेख अबू मोहम्मद ज़रारी रहमतुल्लाह अलैह आपकी एक मजलिस समा का हाल बयान करते हुए कहते हैं, क्या कहते हैं सुनिए। मजलिस समा का है, एक दिन हज़रत इब्ने मसरूक रहमतुल्लाह अलैह और दूसरे बुज़ुर्ग मजलिस समा में मौजूद थे और ख़वाल बड़े जोश के आलम में एक दिलकश नगमा गा रहे थे। हज़रत इब्ने मसरूक रहमतुल्लाह अलैह जोश अस्तरब में उठकर खड़े हो गए, मगर जुनैद बगदादी अपनी नशिस्त पर इस तरह बैठे रहे कि आपके जिस्म को मामूली सी हरकत भी नहीं होती। फिर जब मजलिस ख़त्म हो गई तो शेख अबू मोहम्मद ज़रारी ने अर्ज़ किया, हज़रत आप पर समा का कुछ असर हुआ? जवाब में हज़रत जुनैद बगदादी ने फरमाया, अबू मोहम्मद तुम पहाड़ों को देखते हो, क्या वो बादलों की तरफ उड़ते फिरते हैं? देखिए समा की मजलिस में किस तरह बैठना चाहिए। अगर ये सीखना है तो अबुल क़ासिम जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के इस वाक़े से सुनिए। आगे का वाक़ा देखिए। जवाब में क्या कहते हैं। जवाब में हज़रत जुनैद बगदादी फरमाते हैं, अबू मोहम्मद तुम पहाड़ों को देखते हो, क्या वो बादलों की तरफ उड़ते फिरते हैं? बेशक हज़रत जुनैद बगदादी इस्तिक़ामत में एक पहाड़ के मानंद थे, इंतहाई वजद के आलम में भी निहायत पुरसुकून रहते, ना खुद बेकरार होकर खड़े होते, ना अपने किसी शागिर्द के लिए इस अमल को जायज़ समझते। आज के कई लोग ऐसे हैं जो दिखावे के लिए झूमते हैं, फलाना अजीब अजीब हरकतें करते हैं। समा की महफ़िल में ऐसा ना करें। अगर आपको समा की महफ़िल सीखना है तो हज़रत अबुल क़ासिम जुनैद बगदादी के ज़िंदगी के हालात को यानी सुने, जो मैं एक एक वाक़ा अल्लाह के सफ़ीर से आपके सामने पेश कर रही हूँ। हज़रत जुनैद बगदादी फरमाया करते थे कि जब तुम किसी सोफ़ी की यह हालत देखो, वो ज़ाहिरदारी की बातों का ज़्यादा ख्याल रखता है, तो समझ लो कि इसका बातिन ख़राब है। जो दिखावा करता है, हज़रत अबुल क़ासिम जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह खुद फरमा रहे हैं कि वो दिखावा करता है, उसका बातिन ख़राब है, वो अल्लाह के करीब हो नहीं सकता। इसका मतलब यही है अबुल क़ासिम जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के इस वाक़े में। तसव्वुफ़ एक ऐसा मौजू है जिस पर सदियों से अजीब व गरीब बहस जारी है, मगर इस सिलसिले में हज़रत जुनैद बगदादी ने जो कुछ फरमा दिया है, इस पर किसी भी ज़ाविये से इजाफ़ा नहीं किया जा सका। एक मौके पर हज़रत जुनैद बगदादी ने फरमाया, तसव्वुफ़ यह है कि अल्लाह सुब्हान ताला और तेरे दरमियान में कोई वास्ता बाकी न रहे। एक बार फरमाया, तसव्वुफ़ तो एक जंग है जिसमें सुलह नहीं, जंग से मुराद नफ्स के ख़िलाफ़ जंग है। तो देखिए तसव्वुफ़ क्या है, नफ्स के ख़िलाफ़ जंग होना चाहिए, यानी दिखावा नहीं करना चाहिए, जान व जलाल का यानी दिखाना नहीं चाहिए, दौलत का ख़याल नहीं होना चाहिए। यही बात तसव्वुफ़ में हज़रत अबुल क़ासिम जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह फरमा रहे हैं। और नफ्स आखिर सांस तक बाकी रहता है, यानी जब तक नफ्सी ख्वाहिश यानी मौजूद है इंसान के अंदर, तब तक वो यानी तसव्वुफ़ में जा नहीं सकता। ये वाक़ा हज़रत अबुल क़ासिम जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह फरमा रहे हैं। इसलिए नफ्स के साथ सुलह नहीं हो सकती, यानी नफ्स के साथ सुलह नहीं कर सकते। एक दिन फरमाया, तसव्वुफ़ अल्लाह के साथ मामलात के साफ़ होने का नाम है और इसकी बुनियाद यह है कि दुनिया से राह गर्दानी की जाए, यानी दुनिया को छोड़कर अल्लाह की तरफ मसरूफ़ हो जाना ही तसव्वुफ़ है। उसी को यानी क्या बोलते, नफ्सी ख्वाहिशात को ख़त्म करने वाला ही तसव्वुफ़ में जा सकता है। एक दिन वाज़ के दौरान फरमाया, तसव्वुफ़ यह है कि इस तसव्वुफ़ से अल्लाह तेरी खुदी को मिटाकर मार डाले और फिर इस तसव्वुफ़ से तुझे ज़िंदा करे, यानी ख़ुद को ख़त्म कर देना चाहिए। तसव्वुफ़ से दुनियादारी नहीं होना चाहिए, मैं बड़ा तू बड़ा का मामला नहीं होना चाहिए, मैं बहुत बड़ा साहब, मैं बहुत बड़ा जानशीन, मैं बड़ा गद्दी नशीन, इस तरह की जो भी यानी समा की महफ़िल में या तसव्वुफ़ अपने आप को तसव्वुफ़ वाले कह कर इस तरह की हरकत कर रहे हैं, तो ये सुन लीजिए अबुल क़ासिम जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का वाक़ा।
ایک دن واز کے دوران فرمایا تصوف یہ ہے کہ اس تصوف سے اللہ تیری خودی کو مٹا کر مار ڈالے اور پھر اس تصوف سے تجھے زندہ کرے۔ ایک اور موقع پر صوفی کی تعریف کرتے ہوئے فرمایا صوفی وہ ہے جو زمین کے مانند ہو، دنیا بھر کی غلاظت اور اس پر ڈال دی جاتی ہے مگر اس کے اندر سے سرسبز فصل بوٹی ہے، یعنی زمین جو ہے کتنی بھی غلاظت کی جائے مگر وہاں پہ سبزی ختم نہیں ہوتی۔ یہی کہنا ہے ابوالقاسم جنید بغداد رحمۃ اللہ علیہ کا۔ حضرت جنید بغداد فرماتے تھے کہ تصوف کی بنیاد 8 خصلتوں پر ہے جو انبیاء پاک علیہ السلام کے ساتھ مخصوص ہے۔ تصوف کی بنیاد کس پر ہے یہ آپ دیکھیے۔ پہلا سخاوت جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا وصف خاص تھی۔ دوسرا روایت میں ہے کہ صوفی کا دل حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرح دنیا کی دوستی سے پاک ہو، یہ دوسرا ہے، یعنی صوفیہ کا دل حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دوستی سے پاک ہو۔ دوسرا رضا جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے مخصوص تھی، دوسری روایت میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کی مثال دی گئی۔ تیسرا صبر جس کا حق حضرت ایوب علیہ السلام نے ادا کیا تھا، اور چوتھا اشارہ جو حضرت زکریا علیہ السلام کے لیے مخصوص تھا۔ پانچواں اند و غم جسے حضرت داؤد علیہ السلام کے لیے مخصوص کیا گیا تھا۔ چھٹا غریب الوطن جو حضرت یحییٰ علیہ السلام کے لیے مخصوص تھا۔ ساتواں سیاحت جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خالص میں سے تھی۔ آٹھواں فقیر اور درویش جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بطور خاص بخشے گئے تھے۔ دوسری روایت ہے کہ مطابق مناجات میں صوفی کا اخلاص حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح ہو، یعنی ان کی سنتوں پر چلے۔ یہی یعنی تصوف کے 8 اصول ہیں۔ ان اصولوں میں سے ایک بھی اصول چھوٹتا ہے تو وہ تصوف والا یا صوفی کہلاتا نہیں۔ اس بات کی وضاحت حضرت ابوالقاسم جنید بغداد رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے اللہ کے سفیر کے اس واقعے میں پوری طرح ظاہر کر دیے ہیں۔ ان مثالوں سے کسی کو یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ صوفی پیغمبرانہ صفات کا حامل ہو، یعنی اس سے یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ صوفی پیغمبر ہو سکتا ہے۔ دراصل انبیاء اکرام علیہ السلام سیرت و کردار کا اعلیٰ ترین نمونہ ہوتے ہیں، اس لیے انہی کی تقلید کر کے کوئی انسان صوفیت اور ولایت کی منزل تک پہنچ سکتا ہے۔ ایک بار کسی شخص نے برسرا مجلس آپ سے پوچھا مریدوں کو حکایتیں سنانے سے کیا فائدہ پہنچ سکتا ہے؟ اگر مریدوں کو اچھی باتیں اور درس دیتے ہیں تو اس سے کیا فائدہ پہنچتا ہے؟ ابوالقاسم جنید بغداد رحمۃ اللہ علیہ کو پوچھا گیا تو انہوں نے کیا جواب دیا؟ غور سے سماعت فرمائیے۔ حضرت جنید بغداد نے جواب میں فرمایا حکایت تو اللہ کے لشکروں میں سے ایک لشکر ہے جس سے مریدوں کے دلوں کو تقویت پہنچتی ہے۔ اس شخص نے دوسرا سوال کیا کیا آپ کے پاس اس کا کوئی ثبوت بھی ہے؟ حضرت جنید بغداد نے فرمایا قرآن حکیم میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد مقدس ہے کہ ہم تم سے پیغمبروں کے تمام قصے بیان کریں گے جس سے تمہارے دل کو مضبوط بخشے۔ ترجمہ حضرت جنید بغدادی فرماتے تھے کہ اللہ جل شانہ نے مومنوں کو ایمان سے شرف عطا کیا، ایمان کو عقل سے نوازا اور عقل کو صبر سے آراستہ کیا، لہٰذا ایمان مومن کا دین ہے اور عقل ایمان کا دین ہے اور صبر عقل کا دین ہے۔ ایک بار حضرت جنید بغدادی اخلاص کے موضوع پر تقریر کر رہے تھے۔ آپ نے اپنی ذاتی زندگی کا ایک واقعہ سناتے ہوئے فرمایا میں نے اخلاص ایک حجام سے سیکھا۔ دیکھیے اخلاص کس سے سیکھے؟ ایک حجام سے سیکھے۔ وہ اس وقت مکہ معظمہ میں کسی رئیس شخص کے بال بنا رہا تھا۔ میری مالی حالت نہایت شکستہ تھے۔ میں نے حجام سے کہا میں اجرت کے طور پر تمہیں 1 پیسہ نہیں دے سکتا، بس تم خدا کے لیے میرا بال بنا دو۔ میری بات سنتے ہی حجام نے اس رئیس کو چھوڑ دیا اور مجھ سے مخاطب ہو کر بولا تم بیٹھ جاؤ۔ یعنی مکے کے رئیس نے حجام کے طرز عمل پر اعتراض کیا تو وہ معذرت کرتے ہوئے بولا جب خدا